औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी दुआ है कि अल्लाह करीम आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हमेशा खुश आबाद रखे और हम सबको शैतान के शर से बचाए और अपने नफ्स के शर से बचाए। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने बात की कि अल्लाह ताला की मोहब्बत में अपने नफ्स को पाक करने की कोशिश में इंसान अपने नफ्स के 7 दर्जों में से गुज़रता है, जिसमें पहला दर्जा नफ्स अम्मारा, दूसरा नफ्स लवामा, तीसरे नंबर पे नफ्स मुल्हिमा, चौथे नंबर पे नफ्स राज़िया, पाँचवें नंबर पे नफ्स मर्ज़िया, छठे नंबर पे नफ्स मुतमइन्ना और 7वें नंबर पे नफ्स कायमा, जिसे नफ्स कामिला या नफ्स साफ़िया भी कहते हैं। नफ्स हमारा को पाक करने के तरीके या तज़किया नफ्स करने के तरीके ये हैं कि जब गुनाह का पहला ख़याल आए तो औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम का विर्द करना चाहिए, या गुस्ल कर लें या वज़ू कर लें। सूरत फ़लक या सूरत नास या सूरत अखलास भी पढ़ी जा सकती है। अगर हम इन्हें नहीं रोकेंगे तो ये ख़याल एक कंसेप्ट या आइडिया बन जाएगा या तसव्वुर बन जाएगा, और फिर ये तसव्वुर शहवत बन जाता है, यानी ख़ास रंग की ऐनक बन जाती है। शहवत में दुनिया की सारी मोहब्बतें, यानी बेटों की मोहब्बत, मालो दौलत की मोहब्बत, दुनिया की हुकूमत की मोहब्बत, ये भी शहवत है। अगर ख़याल शुरू में ख़त्म हो जाए और तसव्वुर और शहवत की सतह तक ना पहुँचे तो इसके लिए नेक लोगों की सोहबत के साथ इलाज करना चाहिए। शैतान से ख़ास तौर पर ख़याल रहे कि शैतान नेक आदमी को गलत करार देता है और नफ्स का इलाज नहीं होने देता, तो इसलिए इस्लाह मुश्किल हो जाती है। लेकिन इस बारे में ख़ास ख्याल रखा जाए और शैतान के वसवसों से बचना चाहिए। और अगर शहवत के बाद इरादा बन जाता है, इरादा या नीयत, और उससे अगली सतह है गुनाह। सबसे बड़ा गुनाह तो बेअदबी है जो इब्लीस ने शैतान के तौर पर, यानी शैतान ने किया, उसने बेअदबी की और शैतान हमें यही बेअदबी सिखाता है। इरादे और नियत के बाद फ़ेल बनता है, यानी अगर गुनाह कर दिया तो ये फ़ेल हो गया, और अगर बार बार गुनाह किया जाए तो ये आदत बन जाती है। इसलिए बेहतरीन वक्त ये है कि जब पहला ख़याल आए तो उसे रोक दिया जाए। हर सांस पर अल्लाह ताला को अपना मुहाफ़िज़ समझना चाहिए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फ़रमाया कि मुहासबा करो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब किया जाए। रोज़ाना रात को अपने नेक व बद आमाल का वज़न कर लिया करें। यानी जो शख्स या इंसान दुनिया में हर रोज़ अपना हिसाब करता है, क़यामत वाले दिन उसका हिसाब आसान हो जाता है। हज़रत मुहय्यिद्दीन इब्न अरबी फ़रमाते हैं, हमसे पहले लोगों का हाल ये था कि बिस्तर में जाने से पहले अपने दिन का हिसाब करते थे, आमाल का हिसाब करते थे और अपने ख़याल का भी हिसाब करते थे, और इस्तिग़फ़ार और तौबा करते थे ताकि आगे हिसाब ना देना पड़े। अच्छों की सोहबत और अच्छों की मजलिस में बैठना चाहिए। ऐसे लोगों की सोहबत में ना बैठें जहाँ ग़ीबत होती हो, चुगली होती हो, झूठ होता हो और दुनियादारों की बातें होती हों, जिससे इंसान अल्लाह की याद को भूल बैठे। गुनाहगारी और मनफी सोच में इजाफ़ा हो, क्योंकि ऐसी मजलिस जहन्नम है। बुरी मजलिस को छोड़ के नेक लोगों की मजलिस अख्तियार करनी चाहिए, क्योंकि नेक लोगों की, अच्छे लोगों की मजलिस जन्नत के बाग हैं। अल्लाह के नाम के लिए, उसके ज़िक्र के लिए अपनी ज़बान और दिल को पाक रखें, और सिर्फ़ मुत्तकी और अक्लमंद के साथ दोस्ती रखें। जिस पर तकवा का पहरा नहीं है वो शैतानी अकल है, और जिस आलिम की दिल की आँखें खुली ना हो उसकी मजलिस में ना रुकें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, अच्छे वो लोग हैं जिनको देखकर तुम्हें अल्लाह याद आ जाए, और जिनका बोलना तुम्हारे इल्म में इजाफ़ा कर दे, और जिसके अमल को देखकर आखिरत याद आ जाए। नबी पाक सरवर दो जहां ने 23 साल तक मेहनत की, उम्मत को फलाह के रस्ते की तरफ नमूना बनकर दिखाया। वक्त गुज़रता जा रहा है, न जाने किस वक्त बुलावा आ जाए। इमाम अहमद बिन हम्बल की मजलिस में कम अज़ कम 5000 अफराद होते थे। उनमें से 500 तो
لکھتے تھے اور باقی ان کو دیکھ کر حسن ادب سیکھتے تھے اور اللہ کی یاد حاصل کرتے تھے اور اپنی آخرت سنوارتے تھے۔ امام حسن بصری کو جو بھی دیکھتا اسے اللہ یاد آ جاتا اور ساری دنیا کو بھلا دیتا۔ جب دل میں سختی اور سیاہی آ جاتی ہے تو اللہ والوں کو دیکھ کر دل شیشے کی طرح صاف ہو جاتا ہے اور روئی کی طرح نرم ہو جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ اللہ کے ہم نشین ہوں گے وہ عاجزی کرنے والے، خشوع و خضوع کرنے والے، اللہ کا خوف رکھنے والے اور کثرت سے اللہ کو یاد کرنے والے ہوں گے۔ حضرت غوث الاعظم شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں، کوئی شخص صالحین میں شامل نہیں ہو سکتا جب تک وہ 6 گھاٹیاں عبور نہ کر دے، اپنے اوپر عیش عشرت کا دروازہ بند کر دے اور سختی کا دروازہ کھول لے، عزت کا دروازہ بند کر دے یعنی عزت کو اپنا حق نہ سمجھے، اور ذلت کا دروازہ کھول دے یعنی اگر کوئی عزت نہ بھی کرے تو بھی اسے خوشی ہو اور غم نہ ہو۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، 4 گناہوں سے دل کو بچاؤ جو دکھائی نہیں دیتے، یہ جسم کا گناہ کرواتے ہیں۔ نمبر 1 حسد، نمبر 2 دکھاوا، نمبر 3 غرور اور خود پسندی، نمبر 4 دنیا کی محبت اور لالچ۔ اور اگر اللہ نے کسی کو نعمت اور آزمائش دی ہے تو ہمیں اس پر حسد نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے۔ اور ریاکاری یا دکھاوا، انسان نیک کام صرف لوگوں کو اگر دکھانے کے لیے کرتا ہے تو یہ شرک خفی ہے۔ حضرت علی نے ایک کافر کو چھوڑ دیا کیونکہ اس نے حضرت علی کے منہ پر تھوکا، تو حضرت علی نے فرمایا کہ اب میرا غصہ شرک خفی بن گیا تھا اور میں صرف اسے اللہ کے لیے قتل کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے اسے چھوڑ دیا کہ کہیں اس میں میرا غصہ نہ شامل ہو۔ اسی طرح اپنی تعریف کرنا یا غرور کرنا اور اپنے آپ کو عزت اور دوسروں کو ذلت دینا، یہ بھی غرور ہے اور اس کا علاج عاجزی ہے۔ دنیا کی محبت جو کہ تمام گناہوں کی وجہ ہے اور جس سے لالچ اور تکبر پیدا ہوتا ہے، یہ ہر برائی کی جڑ ہے۔ دنیا کی محبت سے بچنا تمام گناہوں سے بچنا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا، اللہ کا تقوی اختیار کر اس کی اطاعت کے ساتھ، اور اس کی اطاعت اختیار کر اس کے تقوی کے ساتھ، یعنی عبادت میں تقوی ضروری ہے، اور مجاہد وہ ہے جو اللہ کی اطاعت میں محنت کرنے والا ہو، یعنی اللہ کے تقوی کے لیے مہاجر بن جاؤ۔ اپنے ہاتھ کو ظلم سے روکو، اپنے پیٹ کو دوسروں کا مال کھانے سے روکو، اور زبان کو دوسروں کی غیبت کرنے سے روکو۔ ہر خطرے میں اپنے نفس کا محاسبہ کرو۔ اور خطرہ کیا ہے؟ یہ برے خیال کو کہتے ہیں۔ نفس کے دروازے پر برا خیال ہی ساری تباہی کا سبب بنتا ہے۔ اپنے دل میں رقت اور نرمی رکھو۔ سب سے بڑی آفت نفس کی آفت یہ ہے کہ انسان کو اپنی تعریف اچھی لگے۔ نفس کو کثافت سے بچاتے جائیں، اپنے اندر ٹٹول کے دیکھیں اور چراغ معرفت جلائیں۔ 1 منٹ کی مہلت بعض دفعہ انسان کو نہیں ملتی ہے۔ آفت 3 راستوں سے داخل ہوتی ہے: طبیعت کی بیماری، زبان سے غیبت، حرام کھانا۔ اگر برائی کرنی ہے تو اپنی ہی کرو، دوسروں کی برائی نہ کریں، دوسروں کے لیے اچھا سوچیں، اور اپنے نفس کے کہے میں جو آتا ہے تو فساد میں شامل ہو جاتا ہے، کیونکہ فرمایا گیا ہے کہ تیرا نفس ہی تیرا قید خانہ ہے۔ اللہ ہمارے حال پر کرم فرمائے اور ہمیں دنیا اور آخرت کی نعمتیں عطا فرمائے، اور ہمارے گناہ معاف فرمائے، اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کرے اور ہم سے راضی ہو۔ آمین یا رب العالمین۔